बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों, ऑनलाइन क्लासेस में खुशामदीद। आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बच्चे खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। प्यारे बच्चों, हम आपको आज ऑनलाइन क्लासेस के ज़रिए से असाइनमेंट में काम करवाऊँगी। मज़मून उर्दू, मिक़ादोम, जमात चहारुम को आज नज़म शेर की खाल में गधा की बुलंद ख़्वानियों वज़ाहत करवाऊँगी। प्यारे बच्चों, असाइनमेंट में काम करने से पहले हम नज़म को थोड़ा सा समझ लेते हैं। नज़म का अगेन रिव्यू ले लेते हैं कि नज़म में है क्या। असाइनमेंट नंबर 4 पर जैसा कि आपको काम दिया गया है। चलिए बच्चों, नज़म शेर की खाल में गधा समझने के लिए अपनी किताब का सफ़ा नंबर 51 ओपन करें। का नाम है शेर की खाल में गधा। चलिए बच्चों, शुरू करते हैं हम। दिल में कहने लगा ये एक गधा, ना खुला हाल मेरी ज़िल्लत का, कितनी मोहब्बत से बोझ उठाता हूँ, सारी दुनिया के काम आता हूँ। एक तमाशा हूँ बेतमीज़ी का, एक नमूना हूँ बेवकूफ़ी का, शेर भी तो है जानवर मुझसा, इसकी ये शान क्यों है, बात है क्या। इसकी सूरत से लोग डरते हैं, इससे दबते हुए गुज़रते हैं। जानवर है मेरी तरह वो भी, इस कदर क्यों है उसकी। प्यारे बच्चों, इस नज़म में नज़म शेर की खाल में गधा, इस नज़म के शायर हमें ये बताना चाह रहे हैं, इस नज़म के नाम से ये ज़ाहिर है कि एक गधे को कहीं से शेर की खाल मिल जाती है, वो खाल पहन लेता है और अपने आप को शेर समझता है। उसने ये हरकत इसलिए की कि वो बोझ उठाता था, सारी दुनिया के काम आता था, लेकिन फिर भी उसकी कोई इज़्ज़त नहीं थी जो दूसरे जानवरों की होती है। उसको दुनिया बदतमीज़ और बेवकूफ़ समझती थी। उसके ख़याल में शेर भी उसकी तरह जानवर है, मगर उसकी बहादुरी और ताकत की वजह से दुनिया मुतारिफ़ है। इसकी शक्ल से लोग डरते हैं और उसके आगे सर झुकाते हैं। उसकी इतनी शान और आन बान क्यों है, वो भी तो मेरी तरह का एक जानवर है। उसकी इतनी कदर क्यों है, इतने काम करने के बावजूद मेरी कदर नहीं है क्यों। इसलिए उसको शेर पर रश्क होता है। बच्चों, जब उसको शेर की खाल मिलती है तो उसने शेर की खाल को पहनकर शेर बनने की कोशिश की, लेकिन जानवर उसकी शक्ल देखकर डरते हैं, मगर जब वो खफाकर से आवाज़ निकालता है तो बजाय डरने के ढहचू करता है। वो डराने के मतलब जो डराने के लिए अपनी आवाज़ को निकालता है, तो उसकी आवाज़ तो वो गधा है, लेकिन वो किस तरीके की आवाज़ निकालेगा, वो अपनी आवाज़ ढहचू ही निकालेगा। तो वो ढहचू करता है जिससे उसका पोल खुल जाता है। वो लोगों को डराने के लिए पहन तो लेता है, बज़ाहिर अपने आप को समझता है कि मैं शेर हूँ, लेकिन जब वो लोगों को डराने के लिए ढारता है तो अपनी आवाज़ निकालता है ढहचू कर कर, तो उसकी पोल उसी वक्त खुल जाती है। तो प्यारे बच्चों, इस नज़म में क्या साबित होता है, इस नज़म से हमें क्या पता चलता है कि अल्लाह ताला ने हमें जिस तरीके का बनाया है, हमें उसी तरीके का रहना चाहिए, उसी हाल में खुश रहना चाहिए। इस नज़म से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह ताला ने हमें जिस अंदाज़ और जिस शक्ल में तख्लीक किया है वो बेहतरीन है। हमें दूसरों के नकल नहीं करनी चाहिए, इससे हमारी कदर में इजाफ़ा नहीं होगा बच्चों, इस तरीके से हमारी इंसल्ट ही होगी। अल्लाह ताला की बनाई हुई शक्ल फ़ख्र करनी चाहिए। अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़ पर हमें फ़ख्र करनी चाहिए। हमें अपनी शक्ल पर, हमें अपनी जो अल्लाह ताला ने हमें काबिलियत दी है उस पर भी फ़ख्र करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला की तख्लीक बेहतरीन होती है।
پیارے بچوں، آپ لوگوں کو یہاں تک سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جیسا بنایا ہے ہمیں اسی میں خوش رہیں، کیونکہ انسان کے اندر تمام صلاحیتیں نہیں ہیں۔ کسی کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ صلاحیتیں دی ہیں تو کسی کے اندر کچھ صلاحیتیں دی ہیں، تو ہمیں اپنے آپ کو دوسروں سے کمپیئر نہیں کرنا چاہیے، جو ہم ہیں اسی میں ہمیں خوش رہنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم کسی سے اپنے آپ کو کمپیئر کریں گے وہ ناشکری کہلائے گی، اور اللہ تعالیٰ کو ناشکری سخت ناپسند ہے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں چاہیے کہ اس نظم کو سمجھیے کہ اس نظم میں ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے کہ ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے ہم اسی حال میں خوش رہیں۔ پیارے بچوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا آج کا لیکچر۔ پیارے بچوں، نظم کا ایکسپلینیشن، نظم کو سمجھنے کے بعد اب ہم آتے ہیں اپنے اسائنمنٹ کی طرف۔ مضمون اردو، میقات دوم، جماعت چہارم کوچ، نظم شعر کی خالم گدا کے مرکزی خیال کرواؤں گی، جیسا کہ آپ کے اسائنمنٹ نمبر 4 پر دیا گیا ہے۔ پیارے بچوں، اپنا اسائنمنٹ اوپن کریں۔ نظم کا کیا نام ہے بچوں؟ نظم کا نام ہے شعر کی خالم گدا۔ اس کے آج ہم مرکزی خیال کریں گے۔ سوال ہے مرکزی خیال لکھیں۔ آپ کو اس طریقے سے کالم نظر آ رہے ہوں گے۔ چلے بچوں، مرکزی خیال شروع کرتے ہیں۔ شاعر اس نظم کے مرکزی خیال میں یہ ظاہر کرتے ہیں کہ انسان کو جس حال میں خدا نے پیدا کیا ہے اس میں خدا کی حکمت چھپی ہوتی ہے۔ وہ خالق و مالک جانتا ہے کس کے لیے کون سا کام بہتر ہے، اس لیے دوسروں کی نقل اور تقلید کرنے سے انسان خود اپنا آپ بھول جاتا ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم جس سے ہیں ویسے ہی اچھے ہیں، کیونکہ خدا نے ہمیں ایسا ہی بنایا ہے۔ پیارے بچوں، اس شعر میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ اس نظم کے مرکزی خیال سے ہمیں یہ واضح ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جس حال میں پیدا کیا ہے، انسان کو جیسا بنایا ہے، ہمیں اسی حال میں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس طریقے سے جس حال میں بنایا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی حکمت، کوئی راز چھپا ہے، کیونکہ وہ خالق و مالک جانتا ہے کہ ہمارے لیے کون سا کام بہتر ہے اور ہمارے لیے کیا چیز بہتر ہے۔ اگر ہم کسی کو نقل کریں گے یا کسی کی تقلید، مطلب ہم کسی کو مانیں گے، کسی کی پیروی کریں گے، تو یہ ہمارے لیے ہی برا ہے، کیونکہ جب ہم کسی کو نقل کرتے ہیں تو ہم اپنا آپ بھول جاتے ہیں، مطلب ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم کیا تھے، ہم کیا ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کی نقل نہ کریں، ہم جیسے ہیں ہم ویسے ہی رہیں، ہمیں اسی میں ہی خوش رہنا چاہیے، کیونکہ خدا نے ہمیں ایسا ہی بنایا ہے، اور خدا کی تقلید کردہ چیزیں میں کوئی خرابی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر چیز بہترین ہے۔ پیارے بچوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہاں تک سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آج کے لیکچر میں ہم نے مرکزی خیال کو سمجھا، اسی طریقے سے آپ کو مرکزی خیال کاپی میں بھی صفائی سے کرنا ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اب ہماری ملاقات اگلے لیکچر میں ہوگی۔ خدا حافظ۔